अव्वाब सुलेमान अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला तज़किरा फरमा रहे हैं कि ये बहुत ही अच्छा बंदा है और मेरी तरफ रुजू करने वाला है। इज़ उरिद अलैहि बिलअशी साफ़िनातुल जियाद। सुलेमान अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला एक वाक़या ज़िक्र कर रहे हैं कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास शाम के वक़्त उम्दा घोड़े पेश किए गए। साफ़िनात, ये साफ़िनों की जमा है। साफ़िन कहते हैं ऐसे घोड़े को जो अपने 3 पाँव ज़मीन पर लगाए और चौथे पाँव का सुम जो होता है ना वो ज़मीन पर लगाए और बाकी उसका पाँव ज़मीन से ऊपर रहे। देखे कभी ऐसे खड़े हुए घोड़े? ये उम्दा घोड़ों की निशानी है। आला नस्ल के घोड़े जो है ना वो जब खड़े होते हैं ना तो इस अंदाज से खड़े होते हैं, कैसे करते हैं? 3 पाँव ज़मीन पर लगे हों पूरे के पूरे और चौथे की आगे वाला किनारा जिसको सुम कहते हैं वो लगा और बाकी पाँव ज़मीन से ऐसे ऊपर हो। तो ये उम्दा घोड़ों की निशानी और उनके खड़े होने का ये स्टाइल होता है। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उनके पास जो घोड़े थे ना बड़े उम्दा थे, जब खड़े होते तो बड़ी उम्दगी के साथ, और अलजियाद कहते हैं तेज रफ्तार चलने वाले, दौड़ने वाले। यानी जब दौड़ते थे तब भी बड़ी उम्दगी के साथ और जब खड़े होते थे तब भी बड़ी उम्दगी के साथ। यानी ऐसे अजीमुशान घोड़े उनके पास थे। अब यहाँ पर आप देखें वो फरमा रहे हैं कि फ़क़ाल इन्नी अहबब्तु हुब्बल खैरि अन ज़िक्रि रब्बी, के लोगों ये जो मैंने माल के साथ मोहब्बत रखी है ना ये अपने रब के साथ मोहब्बत की वजह से मोहब्बत रखी है। यानी ये जो मैंने घोड़े रखे ना इतने उम्दा, ये ना समझे कि ये मेरी कोई अय्याशी है या मैं शहाना ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ। सिर्फ मैंने इसके साथ दोस्ती लगाई है अपने रब की मोहब्बत की वजह से, अपने रब के ज़िक्र की मोहब्बत की वजह से कि इन घोड़ों के साथ मैंने जिहाद करना है और पूरी दुनिया के अंदर अपने रब के ज़िक्र को मैंने नाफिज करना है। सिर्फ इस वजह से मैंने ये उम्दा घोड़े रखे हैं कि मुझे जिहाद में आसानी हो। हत्ता तवारत बिल हिजाब, यहाँ तक कि वो घोड़े पर्दे में छुप गए। यानी पर्दे में छुपने से मुराद ये है कि उनकी दौड़ लिगवाई होगी और वो आंखों से ओझल हो गए। अब आप देखें रुद्दूहा अलैया, जब वो आंखों से ओझल हो गए तो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने दोबारा हुक्म दिया कि उन घोड़ों को मेरे पास लेकर आओ। जब लाया गया फताफी का मसहम बिसूक वल आनाक, तो बड़े प्यार के साथ उनकी पेशानियों पर और उनकी पिंडलियों पर उन्होंने हाथ फेरा। ये अल्लाह के रसूल भी ऐसा किया करते थे, घोड़ों की दौड़ लिगवाते थे और ये बड़े प्यार के साथ उन पर हाथ फेरना ये अल्लाह के रसूल की भी सुन्नत है। पेशानी के बालों को साहबी फरमाते हैं मैंने अल्लाह के रसूल को देखा कि घोड़े की पेशानी के बालों को मरोड़ रहे हैं प्यार से, और साथ फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने क़यामत तक इनकी पेशानी के अंदर खैर रखी है। यानी इनके साथ मुसलमानों को माले गनीमत भी मिलेगा और फतह याब भी होंगे। ये खैर अल्लाह ताला ने घोड़ों के अंदर रखी है। तो ये सुलेमान यानी अम्बिया की बड़ी मोहब्बत थी घोड़ों के साथ। ठीक है, अब ये है एक सादा तफसीर जो कुरान से समझ आ रही है, लेकिन चूँकि वाक़यात के अंदर जब तक लोग इधर उधर की बातें ना मिला लें तो उनको ना मज़ा नहीं आता बात सुनने का। अब कुछ लोगों ने इसकी तफसीर ये की है कि रुद्दूहा अलैया हत्ता तवारत बिल हिजाब से वो मुराद लेते हैं कि जो पर्दे में छुप गया ना, इससे मुराद घोड़े नहीं बल्कि सूरज का छुपना है। यानी सुलेमान अलैहिस्सलाम जो है वो घोड़ों के साथ प्यार कर रहे थे, उनके साथ जो है वो खेल रहे थे और उनके साथ इतने मसरूफ़ हो गए कि सूरज गुरूब हो गया, उनकी असर की नमाज ज़ाया हो गई। रुद्दूहा अलैया, उन्होंने घोड़ों को अपने पास बुलाया। फताफी का मसहम बिसूक वल आनाक, और हम तफसीर कुरान की क्या कह रही कि हाथ फेरा, वो क्या कहते हैं फताफी का मसहम बिसूक वल आनाक का मतलब है कि उन्होंने तलवार के साथ उनकी गर्दनें भी काट दी और उनकी पिंडलियाँ भी काट दी। क्यों? कि इनकी वजह से मेरी असर की नमाज ज़ाया हो गई। ये तफसीर किसी ने की। यानी ये आप देखें कि कुरान के अंदर ऐसे लोग मिलेंगे जो फजूल बातें, जिनकी ना कोई सनद होगी ना कोई दलील, इस तरह की तफसीरें आपको मिलेंगी कुरान पाक के मुतालिक, अम्बिया के मुतालिक। हालांकि अम्बिया के बारे में ऐसी बातें करना, एक बेजान यानी बेजुबान जानवर है जिसका कोई कसूर भी नहीं है। आप मसरूफ़ हैं, घोड़ों ने तो आपको खींच के मसरूफ़ नहीं ना किया।
اس کا مطلب ہے ہی نہیں یہ کہ سورج غروب ہو گیا. اگر اس کا مطلب یہ بھی ہو کہ مصروفیت کی بنا پر سورج بھی غروب ہو گیا تو کیا آپ اب گھوڑوں کی اس طرح گردنیں کاٹ دیں گے؟ ان کا کیا قصور؟ تو یہ سمجھ نہیں آتی تفسیر کرنے والوں کو کہ وہ کیا تفسیر کر رہے ہیں. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَى كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ. یہ دوسری بات اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں ذکر کر رہے ہیں کہ ہم نے سلیمان علیہ السلام کو آزمائش میں ڈالا اور ہم نے ان کی کرسی پر ایک جسم ڈال دیا. ثم اناب، پھر انہوں نے ہماری طرف رجوع کیا. اب اس کی تفسیر بھی اللہ کے رسول کی حدیث سے ملتی ہے. وہ یہی ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے کہا تھا کہ میں آج رات اپنی 70 بیویوں کے پاس جاؤں گا. یہ صحیح حدیث ہے. ایک روایت میں 70 آتا ہے، دوسری میں 90 کا بھی لفظ آتا ہے. اور ان سے میرا ہر بیوی سے ایک بیٹا پیدا ہو اور میں ان بیٹوں کو شاہ سوار بناؤں گا میدان جنگ میں. ان کے ساتھی نے ان سے کہا کہ آپ انشاءاللہ کہہ دیں. یہ حدیث میں آتا ہے. ان کے ساتھی نے ان سے کہا آپ انشاءاللہ کہیں، لیکن انہوں نے نہیں کہا. اب جب نہیں کہا تو اللہ تعالیٰ نے کسی بھی بیوی کو اس دن حاملہ نہیں کیا. ایک بیوی سے ان کا بیٹا ہوا اور اس کا بھی ایک جسم کا حصہ ساقط تھا. ایک جسم کا حصہ ساقط تھا. مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ جو آیت ہے نا، اس سے مراد وہی واقعہ. وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ، ہم نے سلیمان کو آزمائش میں ڈالا. کیوں؟ کس طرح کہ وہ القینا علی کرسیہ جسدن، کہ ہم نے ان کی کرسی پر ایک جسم ڈال دیا. یعنی وہ چاہتے تھے کہ میرے اتنے بیٹے ہوں جو کرسی کو سنبھالیں، لیکن ہم نے کیا کیا؟ ایک ایسا بیٹا پیدا کر دیا جو صرف جسم ہے، وہ کچھ بھی نہیں سنبھال سکتا، ایک حصہ اس کا ویسے ساقط ہے. تو یہ ہم نے ان کو آزمائش میں ڈالا. کیوں کہ انہوں نے انشاءاللہ نہیں کہا. یعنی بڑے لوگوں سے جب غلطیاں ہوتی ہیں نا تو ان کی سزائیں بھی بڑی ہوتی ہیں. ثم اناب، جب ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا کہ میں نے انشاءاللہ نہیں کہا. فغفرنا له ذلك، تو آگے اللہ فرما رہے ہیں قال رب اغفر لی وہب لی، کہ پھر انہوں نے اللہ سے معافی مانگی، اللہ سے اپنے اس کام کی، اس عمل کی معافی مانگی. وہب لی ملک لا ينبغي لاحد من بعدی، اور اللہ سے دعا کی کہ اللہ مجھے بیٹوں کی بجائے ایسی بادشاہت دے دے کہ دنیا میں پھر اس کے بعد کسی کو ایسی بادشاہت نہ ملے. انک انت الوہاب، اور تو بہت زیادہ عطا کرنے والا ہے. اللہ نے پھر ان کو وہ بادشاہت عطا فرما دی. اب یہ جو آیت ہے اس کی یہ تفسیر حدیث سے ملتی ہے. اس کی ایک تفسیر بیان کی جاتی ہے جو اس کے بالکل الٹ ہے. وہ کہتے ہیں جسم سے مراد ہے یہ جن ہے. کیا مطلب؟ کہ ان کے پاس ایک انگوٹھی تھی سلیمان علیہ السلام کے پاس، ٹھیک ہے. وہ انگوٹھی اس کے اندر بڑی طاقت تھی. وہ انگوٹھی ایک جن نے ایک خادمہ کے ذریعے سلیمان علیہ السلام کی حاصل کر لی. جب وہ حاصل کر لی تو طاقت آ گئی ساری جن کے پاس، اور وہ جن جو تھا وہ سلیمان علیہ السلام کی کرسی پر قابض ہو گیا. یہ مطلب ہے. اب کیا ہوا کہ وہ انگوٹھی جن سے گر گئی دریا میں. وہ دریا میں انگوٹھی رگل لی مچھلی نے. وہ مچھلی لے کر آئے سلیمان علیہ السلام کے پاس. انہوں نے اس کی پیٹ کو چاک کر کے اس میں سے انگوٹھی نکال کر دوبارہ حاصل کی اور طاقت پھر ان کے پاس آ گئی. یہ انہوں نے اللہ کی طرف رجوع کیا تھا، اس لیے ان کو انگوٹھی مل گئی. اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر بادشاہت دوبارہ عطا کر دی. یہ کہانی اس آیت کے متعلق بھی سنائی جاتی ہے، حالانکہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. آسان سی بات یہی ہے کہ یہ جو آزمائش ہے یہ اس اشارہ ہے، جس طرح کیونکہ اس میں حدیث میں آتا ہے کہ ان کو جو بیٹا عطا کیا تھا وہ بھی ساقط تھا. وہ ساقط تھا، یعنی وہ اس قابل نہیں تھا کہ وہ کچھ کر سکے. جس طرح کہ ایک عام جسم پڑا ہوتا ہے، یہی اشارہ یہاں پر ملتا ہے کہ وہ القینا علی کرسیہ جسدن. انہوں نے تو کہا تھا کہ اتنے بیٹے ہوں گے، ہم نے ان کی کرسی پر ایک جسم صرف ڈال دیا. لیکن ان کو اپنی غلطی کا احساس ہوا. ثم اناب، انہوں نے رجوع کیا. اس کے بعد پھر اللہ نے ان کو ایسی بادشاہت دے دی کہ جس کے بعد کسی کو ایسی بادشاہت نہیں ملی.